फौज का दावा झूठा निकला है। भारतीय मीडिया का भी दावा हस्बे मामूल हस्बे रिवायत झूठा निकला है। पाकिस्तान ने सर्जिकल स्ट्राइक का भारतीय दावा सख्ती से मुस्तरद कर दिया है। भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक्स नहीं की। आईएसपीआर की जानिब से यह ताज़ा बयान जारी किया गया है और कहा यह गया है कि भारत की जानिब से किसी किस्म की सर्जिकल स्ट्राइक्स नहीं की गई हैं। पाकिस्तान ने भारत की क्रॉस बॉर्डर फायरिंग का जवाब दिया है। भारत की जानिब से बॉर्डर की खिलाफ वर्जी की गई थी, बॉर्डर मैनेजमेंट की खिलाफ वर्जी की गई थी और क्रॉस बॉर्डर फायरिंग की गई थी। पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया है इस भारतीय क्रॉस बॉर्डर फायरिंग का और भारत ने यह दावा किया था जो कि झूठा निकला है। भारत की जानिब से यह कहा गया था कि भारत ने पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक्स की हैं, लेकिन इस सर्जिकल स्ट्राइक्स का दावा झूठा निकला है और आईएसपीआर ने इस भारतीय झूठे दावे की कलई खोल दी है। भारत ने मुश्तबा हमलावरों के लालच पेट का जिक्र झूठ पर मबनी है, यह कहना है आईएसपीआर का। पाकिस्तान वाज़ेह कर चुका है कि हमारी सरजमीन पर किसी भी सर्जिकल स्ट्राइक का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। आईएसपीआर का यह कहना है कि ये सर्जिकल स्ट्राइक्स नहीं थे, भारत की जानिब से झूठे दावे किए जा रहे हैं। ये क्रॉस बॉर्डर फायरिंग थी, जबकि आईएसपीआर ने अपने 2 जवानों की शहादत की भी तस्दीक की है। मिलाइस्टाल फायरिंग को सर्जिकल स्ट्राइक्स करार देना सच्चाई को तोड़ मोड़ कर पेश करना है, ये कहना है आईएसपीआर का। हमारी मुसल्लह अफवाज सरहदों की हिफाजत पूरी तरह से कर सकती हैं। हमारी मुसल्लह अफवाज में भरपूर सलाहियत है कि अपनी सरहदों की हिफाजत करें, यह कहना है वजीर आजम मियां नवाज शरीफ का। वजीर आजम मियां नवाज शरीफ का यह कहना था कि हमारी अफवाज पूरी तरह से मुसल्लह भी हैं और भरपूर सलाहियत भी रखती हैं कि दुश्मन की गनों को खामोश करवा सकें और दुश्मन के जारहाना अज़ाइम को पसपा कर सकें। पुरअमन हमसायगी के विजन को हमारी कमजोरी न समझा जाए, ये कहना है वजीर आजम मियां नवाज शरीफ का। भारत की जानिब से सीज फायर के मुआहदे की खिलाफ वर्जी का जायजा लिया जा रहा है, ये कहना है तर्जुमान दफ्तर खारजा का। वजीर आजम मियां नवाज शरीफ ने भी भारतीय इश्ताल अंगेजी के खिलाफ सख्त बयानात दिए हैं और सख्ती से मजम्मत की है। वजीर आजम ने भी इस इश्ताल अंगेजी की, जबकि भारतीय फौज की जानिब से झूठे दावे किए जा रहे हैं कि ये सर्जिकल स्ट्राइक्स थे, जबकि पाकिस्तान की जानिब से इन दावों को मुस्तरद कर दिया गया है। आईएसपीआर की जानिब से जारी बयान के मुताबिक ये क्रॉस बॉर्डर फायरिंग थी, सर्जिकल स्ट्राइक्स नहीं थे। पाकिस्तान ने सर्जिकल स्ट्राइक्स का भारतीय दावा सख्ती से मुस्तरद कर दिया है। हम चाहते हैं हम से रहो, नहीं तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। जिस जबान में बात करोगे उसी जबान में जवाब दिया जाएगा। भारत को वाज़ेह पैगाम दिया है पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने और भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। आज भारत ने पाकिस्तानी हुदूद में फायरिंग की है। सर्जिकल स्ट्राइक्स का झूठा दावा किया गया भारत की जानिब से, लेकिन भारतीय फौज का यह दावा झूठा निकला है। पाकिस्तान ने सर्जिकल स्ट्राइक का भारतीय दावा सख्ती से मुस्तरद कर दिया है और भारत ने किसी किस्म की सर्जिकल स्ट्राइक्स नहीं की हैं, आईएसपीआर का यह कहना है। और आईएसपीआर का यह भी कहना है कि पाकिस्तान ने भारत की क्रॉस बॉर्डर फायरिंग का मुंह तोड़ जवाब दे दिया है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह साहब सीनियर तज्जियाकार हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मजीद बात करेंगे। शुक्रिया महमूद शाह साहब, वक्त न्यूज़ से आप बात कर रहे हैं। सर, भारत क्या चाह रहा है? दावे करी जा रहे हैं सर्जिकल स्ट्राइक्स के, हालांकि सर्जिकल स्ट्राइक्स की ही नहीं गई हैं। जी बिल्कुल, सर्जिकल स्ट्राइक उनको पता ही नहीं है कि सर्जिकल स्ट्राइक होती क्या है। तो मेरे ख्याल में वहाँ पर एक जुनूनियत है उनके पब्लिक में और वो अपने हुकूमत से डिमांड करते हैं और उनकी हुकूमत भी जो उनका प्राइम मिनिस्टर साहब है वो भी आधा पागल है, आधा पागल अभी हो जाएगा कि पाकिस्तान के साथ वो कुछ नहीं कर सकता। उसने सोचा कि वो बहुत कुछ कर लेगा। तो मेरे ख्याल में अभी खाना पूरी के लिए वो बॉर्डर के ऊपर फायरिंग को, हालांकि इस बॉर्डर के ऊपर हम 4 साल जो है इसको हीट अप रखा है और उसके ऊपर फायरिंग जो है वो दिन रात का एक कंटिन्यूस मामला रहता था और उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये हार्डन पोजीशन है और हम भी उनका ऐसे जवाब दे सकते हैं क्योंकि काफी सारा नुकसान कर सकते हैं और अगर वो शुरू करना चाहते हैं तो ये आपसे हम तैयार बैठे हैं।
अच्छा ब्रिगेडियर साहब, एक जानिब तो भारतीय अफवाज की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये सर्जिकल स्ट्राइक्स थे, दूसरी जानिब भारतीय मीडिया ये दावा कर रहा है कि एलओसी पर जो ये फायरिंग की जा रही है, जंगबंदी के मुआहदे खत्म कर दिए गए हैं और अब कोई जंगबंदी का मुआहदा नहीं है उनके पेश नज़र। तो ये कुछ मुतजाद से बयानात सामने आ रहे हैं, ये क्या है? ये कोई एक पागलपन है, कोई हिजानी कैफियत है, हिजियानी कैफियत है, ये क्या है भारत का जुनून? बिल्कुल हिजानी कैफियत है। आप सोचें कि इन हुक्म की जो हुक्मरान हैं इन्होंने, और ये बीजेपी है, इन्होंने सोचा कि हम जैसे पाकिस्तान एक छोटा सा मुल्क है और हम वहाँ पर सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे। कोर्ट साथ डॉक्ट्रिन ने बनाया कि हम पाकिस्तान के ऊपर हमला कर देंगे, वो कुछ नहीं कर सकेंगे। जब ये बैठे हैं उनके फौज वाले और एयरफोर्स वाले और उनसे पूछा है कि अच्छा जी हम ये करना चाहते हैं, उसने कहा जी आप ये क्या कर रहे हैं, आप जो स्ट्राइक करेंगे तो वो डबल स्ट्राइक कर लेंगे। अच्छा ब्रिगेड साहब, जिस तरह से आपने भी फरमाया, और ये सर्जिकल स्ट्राइक्स थी ही नहीं, ये तो क्रॉस बॉर्डर फायरिंग थी जिसका आईएसपीआर ने भी वाज़ेह जवाब दे दिया, भारत को झूठा दावा किया गया। अगर ये सर्जिकल स्ट्राइक्स भारत ने कहा और लेकिन असल में तो ये थी क्रॉस बॉर्डर फायरिंग, आखिर ये की क्यों जा रही है? इसके पीछे मुहर्रिकात क्या हो सकते हैं? वो जो कहते हैं कि सियानी बिल्ली खंबे को नोचे, ये वही है। क्या भी वो कुछ कर नहीं सकते। जो उन्होंने सोचा कि अच्छा सर्जिकल स्ट्राइक, उनके एयरफोर्स ने कहा कि जी कर लेंगे, लेकिन ये हम आपको जमानत नहीं दे सकते कि हमारे जहाज वापस आ जाएंगे। तो फिर ये ब्रिगेड साहब क्या फ्रस्ट्रेशन निकाली जा रही है भारत की जानिब से, नरेंद्र मोदी की जानिब से? क्योंकि काफी सारे मुहावजों पर भारत को और खुसूसन नरेंद्र मोदी को शिकस्त का सामना करना पड़ा है, चाहे वो कश्मीर के हवाले से बात हो, प्राइम मिनिस्टर ने जिस तरह से यूनाइटेड नेशन में तकरीर की है, उसके बाद जिस तरह से भारत ने आबी जारियत की बात की, लेकिन ये फिजिबल ही नहीं है, ऑन ग्राउंड भारत ऐसा कर ही नहीं सकता। तो काफी मुहावजों पर भारत को शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है, तो क्या उसकी फ्रस्ट्रेशन निकाल रहा है भारत? जी बिल्कुल, इस फ्रस्ट्रेशन में वो कहते हैं कि जी हम क्या करें, तो हम उनको सजेस्ट कर सकते हैं कि आप अपनी जगह पे जंपे लगाते रहें। आप इधर पाकिस्तान के साथ तो कुछ कर नहीं सकते, वरना आपको शिकस्त होगी और आपको ऐसा नुकसान पहुंचाएंगे कि आप जिंदगी भर याद रखेंगे। तो उनके अपने लोगों ने उनको कह दिया है, चाहे वो एयरफोर्स है, चाहे वो आर्मी है, चाहे वो उन्हें पानी की बात की तो उनके जो टेक्निकल एक्सपर्ट है, फॉरेन रिलेशन के एक्सपर्ट्स है, ये बैनुल अक़वामी माहिदे इस तरह जल्दी नहीं टूटते, नहीं तोड़े जा सकते और उसके इम्प्लीकेशन होती हैं। तो सारी चीजें जब उन्होंने सोची कि अच्छा हम कुछ नहीं कर सकते, उन्होंने कहा जी आप कुछ नहीं कर सकते, तो इसलिए वो अपनी जगह पे अभी जंपे लगा रहे हैं, बयानात दे रहे हैं। क्रॉस बॉर्डर फायरिंग को वो जो है सर्जिकल स्ट्राइक कह रहे हैं, उनको पता नहीं सर्जिकल स्ट्राइक होती क्या है और कौन कर सकता है, क्योंकि न तो भारत अमेरिका है और न पाकिस्तान छोटा सा मुल्क बर्मा है या भूटान है या नेपाल है जिसको उन्हें अंडर थंब रखा होता है। तो उनको अभी रियली दीवार के सामने आ गए हैं, तो उनको समझ नहीं है और उनकी जुनूनियत जो है। तो फिर ब्रिगेड साहब, फिर क्या ये जो भारत का ये जो भारत के एक्ट्स हैं, जिस तरह से भारत प्रेजेंट कर रहा है, तो क्या इसे सिर्फ गीदड़ भभकियां ही समझा जाए? क्योंकि जिस तरह से ख्वाजा आसिफ साहब का बयान था कि हमारा जो एटमी प्रोग्राम है, हमारे एटमी हथियार हैं, वो हमारे पास शबरात के लिए चलाने के लिए हमने नहीं रखे हुए, हमने इसी मकासद के लिए रखे हुए हैं। लेकिन इस बयान को भारत ने बड़ा तनकीद का निशाना बनाया अगर इंडियन मीडिया को देखा जाए। तो फिर जब पाकिस्तान की जानिब से भरपूर जवाब दिया जाता है तो भारत जाग की तरह बैठ जाता है, तो फिर इसे गीदड़ भभकियों से ज्यादा कुछ और क्या कंसीडर किया जा सकता है? जी बिल्कुल, ये गीदड़ भभकियां हैं, अपनी जगह पे वो लगे रहेंगे। अपनी बुखार की वजह से जो है वो जैसे पागलपन की बातें करते हैं, हम हमदर्दी कर सकते हैं। और मैं ख्याल में पाकिस्तान जिस तरीके से इसको हैंडल कर रहा है बड़े तहम्मुल से, तो वो बिल्कुल ठीक है और मेरे ख्याल में हमें कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं है। बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह साहब तफसीली बात कर रहे थे और महमूद शाह साहब का यही कहना है कि भारत की जानिब से ये गीदड़ भभकियां हैं, खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली सूरत हाल है, क्योंकि भारत को बड़े बड़े मुहावजों पर शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है। सिफारती मुहावजों पर भारत का ये कहना था कि पाकिस्तान को तनहा कर देंगे, लेकिन हकीकत इससे बिल्कुल बरक्स है। हकीकत यकसर मुख्तलिफ है, क्योंकि भारत की पाकिस्तान को तनहा करने की कोशिश भारत को खुद ले डूबी है और भारत
خود تنہا ہوتا نظر آ رہا ہے. جس طرح سے روس کے فوجی دستے پاکستان کے اندر موجود ہیں اور پاکستان میں بھرپور طریقے سے جنگی مشقیں کی جا رہی ہیں. پاکستان اور روس کے کولیبریشن کے ساتھ یہ جنگی مشقیں کی جا رہی ہیں. بھارت کی جانب سے دعویٰ کیا گیا تھا کہ روس کی فوج پاکستان نہیں آئے گی، لیکن بھارت کو اس میں بھی شکست کا سامنا کرنا پڑا. ناظرین، گزشتہ رات بھارت نے چھوٹے ہتھیاروں سے ایل او سی پر فائرنگ کی ہے. یہ کہنا ہے خواجہ آصف کا یہ کہنا تھا کہ گزشتہ رات بھارت نے چھوٹے ہتھیاروں سے ایل او سی پر فائرنگ کی ہے. بھارتی فائرنگ سے ہمارے 2 فوجی شہید بھی ہوئے ہیں، جبکہ 9 فوجی اس فائرنگ کے نتیجے میں زخمی ہوئے ہیں. ہماری افواج نے بھارت کو ویسا ہی جواب دیا ہے جیسی حرکت بھارت کی جانب سے کی گئی تھی. ہماری افواج نے بھارت کو ویسا ہی جواب دیا ہے جیسی بھارت نے کارروائی کی تھی. یہ کہنا ہے وزیر دفاع خواجہ آصف کا. ان کا کہنا تھا کہ بھارتی فائرنگ سے ہمارے 2 فوجی شہید جبکہ 9 زخمی ہو گئے. پاکستانی وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کا تازہ بیان سامنے آیا ہے اور خواجہ آصف کا یہ کہنا ہے کہ گزشتہ رات بھارت نے چھوٹے ہتھیاروں سے لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کی. لائن آف کنٹرول پر چھوٹے ہتھیاروں سے فائرنگ کی گئی ہے اور یہ بھی کہنا ہے خواجہ آصف کا کہ بھارتی فائرنگ سے ہمارے 2 فوجی جوان شہید ہوئے ہیں جبکہ 9 افراد زخمی بھی بتائے جاتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے خواجہ محمد آصف کی جانب سے کہ ہماری افواج نے بھارت کو ویسا ہی جواب دیا ہے جیسی بھارت نے کارروائی کی تھی. بھارت کو اسی کی زبان میں جواب دیا گیا ہے. بھارت کی جانب سے فائرنگ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کی گئی ہے. یہ کہنا ہے خواجہ محمد آصف وزیر دفاع پاکستان کا. گزشتہ رات بھارت نے پاکستان پر چھوٹے ہتھیاروں سے فائرنگ کی ہے اور لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کی ہے، لیکن بھارت کی جانب سے جھوٹے دعوے کیے جا رہے ہیں. جھوٹ پر مبنی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ بھارت نے پاکستان میں سرجیکل سٹرائکس کی ہیں. آئی ایس پی آر نے بھی اس خبر کی نفی کی ہے اور آئی ایس پی آر نے بھی بھارت کا اس پروپیگنڈا مسترد کیا ہے. بھارت کے اس پروپیگنڈا کو بھارتی فوج کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ بھارت کی جانب سے سرجیکل سٹرائکس کی گئی ہیں، لیکن آئی ایس پی آر نے بھارت کے جھوٹے دعوے کی کلئی کھول دی ہے. کسی قسم کی سرجیکل سٹرائکس نہیں کی گئی ہیں اور مزید تقویت دی ہے خواجہ آصف کے اس بیان نے. خواجہ آصف کا یہ کہنا ہے کہ گزشتہ رات بھارت نے چھوٹے ہتھیاروں سے لائن آف کنٹرول پر فائرنگ کی ہے. لائن آف کنٹرول کے خلاف ورزی کی گئی ہے بھارت کی جانب سے اور جنگ بندی کے معاہدے کی بھی خلاف ورزی کی گئی ہے. بھارتی فائرنگ سے پاکستان کے 2 فوجی بھی شہید ہو چکے ہیں جبکہ 9 زخمی بھی بتائے جاتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ پاکستان نے بھرپور طریقے سے دشمن کو اسی کی زبان میں جواب دیا ہے اور خواجہ آصف کا بھی یہی کہنا ہے کہ جس زبان میں بھارت نے بات کی اسی زبان میں بھارت کو جواب دیا گیا اور اسی زبان میں بھارت کو جواب دیا جائے گا. وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ گزشتہ رات بھارت نے چھوٹے ہتھیاروں سے ایل او سی پر فائرنگ کی. بھارتی فائرنگ سے ہمارے 2 فوجی شہید ہوئے جبکہ 9 فوجی اس فائرنگ کے نتیجے میں زخمی ہوئے. ہماری افواج نے بھارت کو ویسا ہی جواب دیا ہے جیسا بھارت نے جواب لینے کا سوچا تھا. بھارت کی کارروائی جیسی تھی پاکستان کی جانب سے بھی ویسا ہی جواب دیا گیا. یہ کہنا ہے وزیر دفاع خواجہ آصف کا. بھارت کی جانب سے فائرنگ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کی گئی. وزیر دفاع خواجہ آصف کا یہ کہنا تھا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ سید غضنفر علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. شکریہ بریگیڈیئر صاحب وقت نیوز سے بات کرنے کے لیے. سر، خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک سوچا سمجھا منصوبہ تھا جو بھارت کی جانب سے لائن آف کنٹرول کے خلاف ورزی کی گئی اور فائرنگ کی گئی. اس منصوبے کے پیچھے ہو کیا سکتا ہے سر؟ بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب سے ہم دوبارہ سے رابطہ کریں گے. خواجہ آصف وزیر دفاع کا تازہ بیان سامنے آیا ہے اور وزیر دفاع کا یہ کہنا ہے کہ بھارت نے گزشتہ رات لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کی ہے. چھوٹے ہتھیار استعمال کیے بھارت نے اور لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پاکستانی حدود میں فائرنگ کی ہے اور بھارتی فائرنگ سے ہمارے 2 فوجی بھی شہید ہوئے ہیں جبکہ 9 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں. بھارتی فوج کی جانب سے لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کی گئی ہے. 2 پاکستانی فوجی شہید ہوئے ہیں. وزیر دفاع خواجہ آصف کا یہ کہنا تھا کہ گزشتہ رات بھارت نے چھوٹے ہتھیاروں سے ایل او سی پر فائرنگ کی اور بھارتی فائرنگ سے ہمارے 2 فوجی شہید ہوئے جبکہ 9 فوجی زخمی ہو گئے. ہماری افواج نے بھارت کو ویسا ہی جواب دیا جیسی بھارت نے کارروائی کی تھی. بھارت کی جانب سے فائرنگ سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کی گئی. وزیر دفاع خواجہ آصف کا اس موقع پر کہنا کیا تھا آپ کو سنواتے ہیں. آج رات
ہندوستان کی طرف سے اسمال ویپن فائر ہوا 5 سیکٹرز میں، جس میں لیپا بھی تھا، بمبر بھی تھا، اور 3 اور لوکیشنز کے اوپر لائن آف کنٹرول پہ انہوں نے فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں ہمارے 2 فوجی شہید ہوئے ہیں اور 9 فوجی جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں۔ پاکستانی افواج نے ان کا بھرپور جواب دیا اور اسی کیلیبر میں جواب دیا جس کیلیبر میں وہاں سے فائر آیا تھا۔ اس وقت تک ہمیں اس سائڈ پہ کتنی کیجولٹیز ہوئی ہیں اس کا اندازہ نہیں ہے، لیکن میں بتانا چاہتا ہوں عوام کو میڈیا کے ذریعے کہ ہمارے 2 فوجی شہید ہوئے ہیں اور 9 جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں۔ تو اس وقت جو ہے وہ فائرنگ نہیں ہو رہی۔ یہ صبح کے پیر میں جو رات کا یعنی الگ صبح کے وقت یہ سارا واقعہ ہوا ہے، اور یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت انہوں نے کیا ہے، جو پچھلے چند دنوں سے وہ ایک بات کر رہے تھے اپنے عوام کو، اپنے میڈیا کو سیٹسفائی کرنے کے لیے، تو اس سلسلے میں انہوں نے یہ اٹیمپٹ کیا ہے، لیکن ہماری طرف سے اللہ کے فضل سے بھرپور جواب دیا گیا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر پھر انہوں نے کوئی خلاف ورزی کی، لائن آف کنٹرول کی، یا سیز فائر کو لائن کو وائلیٹ کیا یا سیز فائر کو وائلیٹ کیا، تو پاکستانی افواج جو ہیں اس کا منہ توڑ جواب دیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہماری افواج نے بھارتی افواج کو ویسا ہی جواب دیا جیسی انہوں نے کارروائی کی تھی۔ گزشتہ رات بھارت نے چھوٹے ہتھیاروں سے LOC پر فائرنگ کی، یہ کہنا ہے وزیر دفاع خواجہ آصف کا۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارتی فائرنگ سے ہمارے 2 فوجی شہید، 9 زخمی ہوئے۔ ہماری افواج نے بھارت کو ویسا ہی جواب دیا جیسی بھارت نے کارروائی کی۔ بھارتی میڈیا کا سرجیکل اسٹرائکس کا دعویٰ جھوٹ پر مبنی ہے، یہ کہنا ہے وزیر اعظم میاں نواز شریف کا بھی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، وزیر اعظم میاں نواز شریف نے بھی تازہ بیان دیا ہے، اور پاک فضائیہ کا تازہ بیان آیا ہے۔ بھارتی میڈیا نے سرجیکل اسٹرائکس کا دعویٰ جھوٹ پر مبنی ہے۔ ترجمان پاک فضائیہ کے مطابق پاک فضائیہ ہر دم مستعد اور کسی بھی بیرونی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ پاکستان کی فضائی سرحدوں کی حفاظت ہر قیمت پر کی جائے گی، یہ کہنا ہے ترجمان پاک فضائیہ کا۔ بھارتی میڈیا نے سرجیکل اسٹرائکس کا دعویٰ کیا تھا جو کہ بالکل جھوٹا، لغو اور بے بنیاد تھا۔ اب بھارتی میڈیا نے جو سرجیکل اسٹرائکس کا دعویٰ کیا ہے وہ جھوٹ پر مبنی ہے۔ ترجمان پاک فضائیہ کی جانب سے بھی یہ واضح کر دیا گیا ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ پاک فضائیہ ہر دم مستعد ہے اور کسی بھی بیرونی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔